हमारा ये लाइव सेशन करने का स्पेसिफिकली मकसद ये था कि जो मरहम की कम्युनिटी वहीं से शुरू हो जाएंगे. अच्छा, तो हमारे पास जो है ख़वातीन से रिलेटेड बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं. ख़वातीन हमारे से पूछती हैं क्योंकि पाकिस्तान के डायनामिक्स इस तरह के हैं कि अगर एक ख़वातीन ने जब हॉस्पिटल जाना हो या गायनाकोलॉजिस्ट से इंटरेक्ट करना हो तो उनके लिए डिफ़िकल्ट होता है. उन्हें इनके लिए यू नो दे हैव टू आस्क समवन इन देयर होम टू टेक देम टू द डॉक्टर और हर चीज़. तो उसके अंदर जब हमने ये मरहम का सेटअप शुरू किया जिसमें आप डॉक्टर से ऑनलाइन अवेयरनेस मशवरा रहनुमाई ले सकते थे, तो वीमेन उन्होंने बहुत ज़्यादा ऑप्ट किया इस चीज़ को. दे हैव पोस्टेड देयर क्यूरीज, उन्होंने क्वेश्चन पूछना शुरू किए और ऐसे बहुत सारे सवाल जिनके साथ ख़वातीन बड़े अरसे से साइलेंटली सफ़र कर रही होती हैं या दे आर विजिटिंग अ डॉक्टर लेकिन दे आर नॉट गेटिंग सेटिस्फाइड डिफरेंट रीजन्स की वजह से. लेकिन फिर ये हुआ कि मरहम की कम्यूनिटी के ऊपर बहुत सारी गायनाकोलॉजिस्ट यू नो केम अप एंड दे स्टार्टेड हेल्पिंग देम आउट. उनमें से जो डॉक्टर रुखसाना तारिक थी, डॉक्टर रुखसाना तारिक जो है वो काफ़ी ऑल टाइम फेवरेट हो गई सबकी बिकॉज यू नो शी इनके आंसर्स लोगों को बड़े पसंद आने शुरू हो गए. लाइक डॉक्टर रुखसाना का एक आंसर जो है वो पता नहीं कितने कितने लाइक्स ले जाता था. सो वी थॉट कि वाई नॉट यू नो शेयर हर एक्सपीरियंस एंड नॉलेज और उस सारी चीज़ को हम एक जगह के ऊपर इकट्ठा करें और हम एक ऐसी टॉक रखें जिसमें हम यू नो बिल्कुल माँ बेटी की तरह बात करें और उन तमाम ख्वातीन को हेल्प आउट करें जिनकी मदद होनी चाहिए. तो आपका इस बारे में क्या ख्याल है? लाइक आपका अभी तक जो मरहम के साथ एक्सपीरियंस रहा है, जो जर्नी रहा है, वो लाइक व्हाट डू यू थिंक अबाउट इट? मुझे रोज़ाना जो है वो मरहम के लोग बहुत बिजी रखते हैं और बहुत सारे क्वेरीज आते हैं एंड मुझे बहुत खुशी होती है कि मैं बहुत कुछ वो जो मैं खुद कहना चाहती हूँ बहुत सारे पेशेंट्स को और बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो मुझे पास्ट एक्सपीरियंस पेशेंट्स का और शायद मैं वो चीज़ दोबारा से मुझे याद आने लगती है कि हाँ अगर वही चीज़ मैं ये जो नई क्वेरी आती है या ये नया पेशेंट जो है जो मुझसे एडवाइस लेना चाहता है जहाँ भी हो वो, तो मैं अपनी सी कोशिश करती हूँ कि अपने फारिग टाइम में बजाय इसके कि टेलीविज़न स्विच करूँ ऑन, इससे अच्छा है कि मैं थोड़ी देर बैठ के, ये मेरे लिए भी एक बहुत इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि जब एक उम्र में आके एम्प्टी नेस्ट जब होने लगता है तो ये मेरे लिए बहुत अच्छी एक तरह की जो एक्टिविटी है कि मैं बीइंग अ प्रोफेशनल साथ साथ ये है कि बीइंग अ मदर इन लॉ मुझे बहुत अच्छा लगता है कि मैं लोगों की मदद कर सकती हूँ. आई होप मेरी कभी कभी कुछ बातें ऐसी होती है शायद जो गरा गुजरे लेकिन आई होप पीपल अंडरस्टैंड दैट. हाँ हाँ बिल्कुल ठीक है, ज़बरदस्त है, थैंक यू. मतलब डॉक्टर रुखसाना, मतलब जिस तरह आपका दिल है, जिस तरह आप लोगों के बारे में सोचती हैं, यू नो दैट इज़ व्हाट एक्चुअली मैटर्स. और जब मेरे पास आप लोगों के जो क्वेश्चन आए हैं, मैं अभी बस वी आई एम जस्ट गोइंग टू स्टार्ट यू नो शेयरिंग द क्वेश्चन विद डॉक्टर रुखसाना एंड शी विल आंसर देम. ट्रूली मतलब मैं तो सिर्फ ये एक बात कहना चाहूँगी कि मतलब यू नो वी वॉन्ट टू एक्सटेंड आउट आर रिस्पेक्ट टू ऑल ऑफ यू जो जिन्होंने अपने क्वेश्चंस के बारे में पूछा, जिन्होंने बहुत सारे मसाइल होने के बावजूद यू नो बहुत सारी सफरिंग गुजारने के बावजूद भी दे आर होपफुल कि थिंग्स कैन गेट बेटर. तो यू नो लेट स्टार्ट फॉर देम. तो मैं पहला सवाल जो है वो शुरू करती हूँ आपसे पूछना. मैं सवाल पूछती जाऊंगी और आप हमें साथ साथ उसके बारे में बताती जाइएगा. पहला हमारे पास क्वेश्चन है, माय एज इज 38. आई हैव अ बॉय 8 इयर्स ओल्ड एंड अ गर्ल 5 प्लस. नाउ आई अगेन वांट टू हैव अ बेबी बट काइंड ऑफ स्केयर बिकॉज आई हर्ड इट्स नॉट गुड टू गेट प्रेग्नेंट आफ्टर 35. आई हैव पेन इन माई बोन्स ड्यू टू विटामिन डी डेफिशिएंसी एंड अ स्लाइट ब्लड प्रेशर लाइक 140/80, 135/80. सो व्हाट्स योर सजेशन रिगार्डिंग दिस इशू? माई बोथ डिलीवरीज वर नॉर्मल इंड्यूस्ड. लुकिंग फॉरवर्ड टू योर आंसर. Is it really a difference? क्या, क्या 35? नहीं, नाम हम किसी का भी शेयर नहीं करेंगे. ठीक है, I'm sorry, I'm so much used to the names. Anyway, 35 years. And two kids. Yeah, two kids. I don't think it's a big problem because पहला बच्चा अगर 35 साल की उम्र में अगर हो तो फिर ये है कि chances होते हैं कि there are abnormal pregnancies. And there are chances of having certain risk factors are there. But I think you have already got two nice healthy babies. So I don't think you should worry about it. Go for the third one.
جہاں تک رہی بات کہ وائٹامن ڈی ڈیفیشینسی ہے, بیٹا یہ تو کوئی پرابلم ہی نہیں ہے, وائٹامن ڈی ڈیفیشینسی ہے, لے لو وائٹامن ڈی, اللہ اللہ خیر صلاح. واٹ از دا پرابلم؟ ہائپر ٹینشن ہے, میڈیسن لو بلڈ پریشر کی, گو اینڈ سی اے گڈ فزیشین. بالکل ٹھیک ہے. اوکے سر, دا نیکسٹ کوسچن از, پلیز ڈونٹ ڈیلی دا لائف سیشن ود ڈاکٹر رخسانہ سو دیٹ آئی کین لسن اٹ آفٹر اف دا ٹائم ٹو سوٹ می. آئی ایم 23 ایئرز اولڈ اینڈ ان میرڈ. From 2 to 3 years, I am gaining my weight, tummy is out, and it seems I am pregnant. My facial hair are increasing, especially on chin area. My menstrual cycle had disturbed badly, like there is a break of 3 to 4 months, and then menstruation for 10 to 15 days. I rushed to doctor. She had done my ultrasound. She diagnosed me with PCOS. Prescribed Dian-35 glucophage transamine for 3 days to stop the overflow. I used medicine for 3 months. My cycle remained normal till now, but from 2 to 3 months it is disturbed again. That is change of date, very low menstruation. I want to know, should I need to do the ultrasound again or start the medication? And I want to reduce my tummy fat. I had tried many times but my weight is stuck. Okay, 23 years old young woman. Young girl, اور میں اس میں ایک چھوٹی سی چیز ایڈ کروں گی کہ ہمارے پاس نا ابھی پی سی او سے ریلیٹڈ بہت سارے کوسچنز آئے ہوئے ہیں, سو آپ ایک ہی دفعہ نا تھوڑا سا پی سی او کے بارے میں ایکسپلین کر دیں گے. واٹس دا ٹریٹمنٹ فار پی سی اوز؟ کیا یہ ہمیشہ کے لیے ٹھیک ہو جاتا ہے؟ کیا اگر آپ کا ایک بیبی ہوا ہو اور آپ کو پتہ لگے کہ آپ کو پی سی اوز ہے, تو کیا سیکنڈ اور تھرڈ بیبی کے لیے آپ کو جلدی کر لینی چاہیے؟ سو لائک دس کائنڈ آف کوسچنز. ٹھیک ہے, پی سی اوز جو ہے وہ بہت کامن ہے دنیا میں, پوری دنیا میں جو ہے ہر چوتھی بچی جو ہے وہ پی سی او سے افیکٹڈ ہے. اور یہ اب یہ پوچھنے کی ضرورت نہیں کہ کیوں ہوتا ہے اور کس کی وجہ سے ہوتا ہے. اٹس جسٹ اٹس دیر مے بی اٹس ان دا واٹر, مے بی اٹس ان دا فوڈ اور واٹ ایور. جب ہو گیا اٹس دیر. اس کے سمپٹمز یہ ہے کہ اگر آپ کے بچیوں کے جو ہے وہ منہ پہ پال آنا شروع ہو جائے, اسپیشلی چین پہ فیشیل ہیئر آنے لگے اور وزن بڑھنے لگے, اور اس کے علاوہ پیریڈس آگے پیچھے تھوڑا ڈیلیڈ ہونے لگے. وزن جو بڑھتا ہے وہ یہ نہیں ہوتا کہ کھائے پیے بنا نیچرلی کھانا کھائے گا, لیکن تھوڑا سا جو ہے وہ زیادہ جلدی جلدی بڑھتا ہے وزن, اور ڈپریشن تھوڑا ہو جاتا ہے. تھوڑا سا یہاں پہ گردن میں جو ہے وہ ذرا سا ڈارک پگمنٹیشن ہو جاتی ہے. اور اگر وہ شادی شدہ ہے تو انفرٹیلیٹی, ایک سال ڈیڑھ سال ہو جاتا ہے بچہ نہیں ہو پا رہا ہے, تو اگر ہسبینڈ کا سیمن انالیسس کے بعد اگر سب ٹھیک ہے تو پھر جو ہے ہم کہتے ہیں کہ ہاں مے بی اٹس بیکاز آف دا پی سی اوز. اب پی سی اوز جو ہے وہ ڈائگنوز تو بہت آسانی سے ہو جاتا ہے, کبھی کبھی تو صرف ہسٹری اور ایک ون لک ہم بتا سکتے ہیں کہ بھائی اس کو پی سی اوز ہے, الٹرا ساؤنڈ کر لیتے ہیں اس پہ پتہ چل جاتا ہے, اور سیرم انسولین ریزڈ ہوتا ہے ایسی بچوں میں. تو اب ایک دفعہ جب ڈائگنوز ہو جائے تو پھر گولڈ اسٹینڈرڈ ٹریٹمنٹ یہی ہے کہ گلوکوفیج پہ ڈال دیتے ہیں ہم بچیوں کو. اور میں خود پرسنلی جو ہے میں بچیوں کو یا ینگ جو خواتین ہیں جو بچوں کے لیے بہت کوشش کر رہی ہیں, ان کو میں پہلے کہہ دیتی ہوں کہ اس گولی سے اس دوا سے آپ کو دوستی کرنی پڑے گی. چاہے آپ 10 کمپلین کریں کہ اس کو فلاں ہوتا ہے یہ ہوتا ہے, آپ کو صرف ایمانداری سے صبح اور شام ریلیجیسلی یو ہیو ٹو ٹیک دا میڈیسن. آپ کا کوئی اور ادر آلٹرنیٹیو فی الحال اس کا نہیں ہے. بہت ہی سستی گولی ہے, پہلے آج سے 20-25 سال پہلے اور شاید اس سے بھی پہلے لیپروسکوپک اوویرین ڈرلنگ ہوتی تھی یا لیپروٹمی کر کے ویج ریسیکشن کرتے تھے فار پولیسسٹک اووریز کے پیشنٹ کو, ابھی بھی کچھ لوگ کرتے ہیں. لیکن ابھی جو ہے جو ٹاپ آف دا لائن جو ٹریٹمنٹ ہے وہ گلوکوفیج ہے. اور ٹرسٹ می, بہت سارے میرے ایسے پیشنٹس ہیں, شاید وہ بھی سن رہے ہوں گے میری اس بات کی تائید کریں گے کہ دے ہیو گاٹ ایک ایک دو دو بچے ہیں, بڑے ہو گئے ہیں بچے, اور ان کو میں نے بہت ہی آرام سے پوری پریگننسی میں بھی گلوکوفیج کنٹینیو کیا, ایون ٹل دا لاسٹ ڈے. جب ان کا سیزر پلان ہوتا ہے تو صبح فجر کے وقت میں کہہ دیتی ہوں کہ اپنی لاسٹ ٹیبلٹ جو ہے گلوکوفیج کی ایک بسکٹ اور چائے کے ساتھ آپ لے کے, اور صبح 11 بجے سیزر ہوتا ہے, دیٹس دا
دے ٹیک دا لاسٹ ٹیبلٹ. پھر اس کے بعد جب وہ ان کو ڈیزائر ہوتا ہے کہ نہیں اب ہمیں پھر سے پریگنینسی اسپیس کر کے چاہیے, آئی ٹیل دیم اوکے کم لیٹس ڈو اٹ اگین. آئی میک شیور کہ ان کا ٹیوبس جو ہے پیٹنسی ٹیسٹ کروا کے آئی میک شیور کہ ایوری تھنگ از اوکے. زیادہ لمبا وقفہ نہیں دیتے, سال ڈیڑھ سال دے دیں اور وی پٹ دیم آن گلوکوفیج اگین. اور وہ اتنی میچیورٹی کے ساتھ بچیاں جو ہے ان کو پتہ ہے کہ یہی ہمارے علاج کے لیے بہتر چیز ثابت ہوئی ہے اور ہمیں یہی چیز آگے دوسرے بیبی کے لیے بھی لینا. دو دو بچے کہ تین بچے ہیں اینڈ دے آر فائن, دا بیبیز آر فائن, دا مدرز آر فائن, وزن بھی انڈر کنٹرول ہے, باقی ساری چیزیں جو ہے انڈر کنٹرول ہے. تو میں زیادہ تر انکریج کرتی ہوں جب میں میڈیسن دیتی ہوں, پہلے تو یہ ہے کہ میں ان کو بتا دیتی ہوں کہ بھائی یہ کوئی بہت بڑی کوئی ایسی بیماری نہیں ہے, خدا نہ کرے کہ یہ کوئی گلوکوفیج از ناٹ اے کیمو تھراپی, یہ تو عام سی دوا ہے. پہلے صرف اس کی انڈیکیشن جو ہے وہ ڈائبیٹکس کو دیتے تھے. اب یہ ہے کہ ایون ینگ گرلس تھوڑا سا وہ ہوتی ہیں کہہ رہی یہ تو میری دادی بھی لیتی ہیں اور میری امی بھی لیتی ہیں, ان کو تو شوگر ہے اور مجھے مل رہی ہے. سم ٹائمز دے تھنک کہ ڈاکٹر شاید بھول گئی, لیکن آئی ٹیل دیم وہ بھی اپنی جگہ پہ ٹھیک ہے, لیکن فار دا ٹائم بینگ دس از دا لیٹسٹ, میٹفارمن از دا لیٹسٹ ٹریٹمنٹ فار پی سی اوز. اور آرام سے لیں اور اطمینان سے لمبے ٹائم تک لیں, کیونکہ جو بال آ گئے چہرے پہ وہ تو جائیں گے نہیں بیٹا, وہ لیکن دوسرے بال جو نئے گروتھ ہونی شروع ہوتی وہ تھم جائے گی. اور جو اتنا اووری کا دھم دھڑکا ہوتا ہے, جتنے ہارمونل چینجز جسم میں آ رہے ہوتے, اس سب میں آہستہ آہستہ کمی آنے لگتی ہے. اینڈ دین ون فائن ڈے اوویولیشن ہوگا, اینڈ اگر وہ انفرٹیلٹی کے لیے وہ انتظار میں شی ول گیٹ اپ کہ بھائی مجھے اچھا نہیں لگ رہا ہے, ٹیسٹ کرائیں, وہ پازیٹیو ہوتا ہے. ٹرسٹ می دس از دا بیسٹ میڈیسن وچ از اویلیبل رائٹ ناؤ. باقی یہ ہے کہ آپ بہت سی نئی نئی چیزیں آپ جو بھی, میرا ایکسپیرینس یہ ہے کہ صحیح طرح کاؤنسل کریں. میرڈ گرلز ہیں, آئی پٹ دیم آن گلوکوفیج اینڈ فولک ایسڈ. ان میرڈ بچیاں ہیں ان کو میں کہتی ہوں جب تک آپ کی ایجوکیشن ختم ہو رہی ہے, جب تک آپ آنا جانا کریں, آپ اپنا گلوکوفیج لیتے رہو. اگر پیریڈ ریگولر ہو رہا ہے تو ٹھیک ہے, نہیں بھی ہے تو اگر پانچ ہفتے میں آ رہا ہے یا ڈیڑھ مہینے میں آ رہا ہے, آ تو رہا ہے نا پیریڈ, تو دیر از نتھنگ ایلس ٹو ایڈ اپ. لیکن اگر اس کے ساتھ بہت سی اور چیزیں ہیں جیسے ایکنی ہو گئی, بہت سیویئر ٹائپ کی ایکنی ہے, تو پھر یہ کہ ڈائن بھی ایڈ کر دیتے ہیں. ڈائن 35 آلسو ہیلپس, ایک تو سائیکلس ریگولر ہوتے ہیں اور اوپر سے یہ ہے کہ اٹ آلسو انہیبٹس دا ایکسٹرا فارمیشن آف سیبم, جو چہرے پہ تھوڑا سا جو ہے وہ ایکنی کو جو ہے تھوڑا روکنے میں مدد کرتا ہے. بالکل ٹھیک ہے, دیٹس گریٹ. اچھا میں آپ سارے لوگوں کو جنہوں نے ہمیں ابھی تھوڑی دیر میں جوائن کیا ہے, میں آپ لوگوں کو بتا دوں کہ ہمارے ساتھ ڈاکٹر رخسانہ طارق موجود ہیں. یہ آل دا وے کراچی سے لاہور آئی ہیں ٹو یو نو ٹو ڈو دس لائیو سیشن ود مرہم, اور ہم اس کے اندر مرہم کی طرف سے آپ لوگوں کو یہ بتا رہے ہیں کہ جو واٹ آر دا کامن پرابلم جو ہمیں خواتین نے سبمٹ کرائی, دے وانٹیڈ ٹو نو اباؤٹ دیم, اور وہ بہت سارے مسائل ہیں جو کہ خواتین کو ایک گائنیکولوجسٹ سے پوچھنے کی ضرورت ہوتی ہے. سو اف یو آلسو ہیو اے کوشچن تو آپ یہاں پر ہمیں ڈراپ کر سکتے ہیں کامنٹس میں. اور بلکہ ابھی ایک سمین نے ہمیں کہا ہے کہ یس گلوکوفیج از گڈ, آئی ہیو ایکسپیرینسڈ اٹ. سو تھینک یو سمین. میں ابھی جو کوشچنز لے رہی ہوں وہ میرے پاس جو آلریڈی نوٹڈ ڈاؤن کوشچنز ہیں ہم ان میں سے لے رہے ہیں, اور ابھی جو آپ لوگوں کے بھی کوشچنز ہیں میں ان کو بھی دیکھتی رہوں گی. اچھا ابھی ایک ثانیہ نے پوچھا مجھے پی سی اوز ہے, میری بیٹی کو بھی کیا خطرہ ہے یہ ہونے کا, مطلب ان کو ہے تو ان کی آگے ٹرانسفر ہو سکتا ہے؟ اگر وہی چیز وہی معاشرہ وہی کھانا وہی پینا اور یہ ہے کہ وہی لائف اسٹائل ہے تو ہو سکتا ہے, لیکن اٹ ہیز نتھنگ ڈو ود دا جینز یو نو, بٹ اٹ ہیز سم تھنگ ڈو ود دا لائف اسٹائل ایز ویل. اچھا اچھا, تو لائف اسٹائل کا اور پی سی اوز کا آپس میں کیا کنیکشن ہے؟ اگر دیکھیں آج کل جو بہت زیادہ فاسٹ فوڈ ہے اور بہت زیادہ چکن, یوزلی یہ کہا جاتا ہے کہ جو چکن جو ڈیڑھ کلو کے بنانے کے لیے جو چکن فیڈ دی جاتی ہے برائلر چکن کو, وہ ایک عرصے سے جو ہے اس میں کچھ ہارمونس ڈالے جا رہے ہیں جس کی وجہ سے وہ کچھ ایسے اثرات ہیں جس کی وجہ سے, ابھی اس کے لیے کوئی بہت زیادہ 100% کوئی تھیسس نہیں ہے, لیکن اٹ از سین دیٹ دیز آر دا کازز
एंड द स्पेशली यूज ऑफ चिकन. तो ये कि कोशिश ये करें कि ज्यादातर जो है फास्ट फूड, और जहां बच्चियां, अगर आपकी कोई भी बच्ची अगर वेट पुट ऑन कर रही है वेरी रैपिडली, तो पहले तो माँ को बहुत नजर रखनी है, बेटों पे, बेटी पे, सब पे, कि भाई ओवर एक्सेसिव वेट जो है इट इज वेरी डिफिकल्ट टू कम बैक टू नॉर्मल. दूसरा ये है कि आप बच्चों को बजाय इसके कि वो बैठ के सेल फोन है या वो अपना गेम्स खेल रहे हैं, प्लीज सेंड देम टू प्ले, प्लीज सेंड देम टू डू फिजिकल एक्टिविटी, अपने गेम्स बाहर जाके खेलें, वॉक करें, जो स्विम करें, जो जिसकी जैसी हैसियत है वैसे अपने बच्चों को फिजिकली, और बच्चों को घर में भी जो है वो आप छोटा मोटा एक एक छोटा मोटा काम करवाएं कि भी नीचे जाओ ये लेकर आओ, ऊपर से ये चीज़ कर दो, अपना एक झाड़ू लगा दो, थोड़ा सा बेड कवर्स को अपना सही कर दो, यू नो, सो दैट एटलीस्ट दे आर एक्टिव. अब वो स्कूल से आके अगर एक जगह बैठ जाएंगे प्लम्प होके, और ये लड़कियां जो है जॉब से आके अपना लैपटॉप खोल के बैठ गई और खाना भी कमरे में बैठ के खा लिया, नो, यू हैव टू हैव अ लाइफस्टाइल चेंज. बिल्कुल ठीक. यू हैव टू टेल देम कि नहीं, आप खाना खाओ सबके साथ, सब चीजें किचन वो सेट करो, सो वॉक अराउंड, थोड़ा सा बाहर का, थोड़ा सा अपने घर का, थोड़ा सा हर चीज को जो है कंबाइन करके. फिजिकल एक्टिविटी इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. कोशिश करें कि इवन माएं भी जो है थोड़ा बहुत फिजिकली योगा करें, ताकि बच्चे देखें तो उनको पता है कि मेरी माँ एक्सरसाइज कर रही है तो मुझे भी करना है. वेरी राइट, वेरी राइट. अच्छा, अगला क्वेश्चन है मेरे पास. मेरी शादी को 3 साल हो गए हैं, मैंने शादी के फौरन बाद कंसीव कर लिया था, देन मेरा मिसकैरेज हो गया था, बेबी की हार्ट बीट बंद हो गई थी. उसके बाद डॉक्टर ने मुझे गैप करने का कहा था, मैं तब से ट्राई कर रही हूँ लेकिन नहीं हो रहा कंसीव. मैं अपने हर टेस्ट करवा लिया, सब क्लियर है और हबी का भी क्लियर है. सो हाउ टू कंसीव? आई डोंट नो, सारे टेस्ट का तो मुझे नहीं पता, लेकिन सबसे पहले अगर एक एबॉर्शन हो चुका है तो सबसे पहले तो जो है ट्यूबल पेटेंट से टेस्ट करवानी चाहिए टू सी के ड्यूरिंग द टाइम व्हेन शी हैड एबॉर्टेड के कहीं खुदा ना करे कोई ट्यूब में ब्लॉकेज तो नहीं आ गया है. अगर साइकिल्स नॉर्मल है, सीमन एनालिसिस नॉर्मल है, अगर हार्मोनल एसेस सारे नॉर्मल है, प्लीज चेक करें कि कहीं ट्यूबल पेटेंसी तो नहीं आपकी जेपरडाइज हुई है. और इसके बाद जो है अगर सब कुछ भी नॉर्मल है तो थोड़ी सी अगर मदद की ज़रूरत है तो आप गायनेकोलॉजिस्ट के पास जाएं, उनको बोले भाई मुझे कोई ऐसी चीज़ दें तो मैं ओविलेट ज़रा मॉनिटर तरीके से करूँ. क्योंकि कभी कभी ऐसा होता है कि कुछ साइकिल्स जो है वो थोड़े से 2-3 दिन आगे की तरफ होते हैं, तो मिड साइकिल जो 14 डेज का ओव्यूलेशन पीरियड है वो 2 दिन आगे बढ़ जाता है, तो वो जो आपकी टाइमिंग है वो थोड़ा सा इधर उधर हो जाती है. तो जब आप मॉनिटर्ड साइकिल को फॉलो करते हैं तो चांसेस ऑफ प्रेगनेंसीज आर वेरी वेरी हाई. बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल सही है. अच्छा, अगला क्वेश्चन है हमारे पास. I want to ask Dr. Rukhsana Tariq that I was 24 years old when I had my first baby somewhat like 8 months ago. Until 9 months and 4 days I didn't experience any labor pains and my doctor opted for C-section. Now I am 2.5 months pregnant and again it is possible, again is it possible to have a normal delivery this time, and what was the issue that I faced no labor pains as my 9 months went totally fine during pregnancy with not even one time urine infection. So ये भी एक काफ़ी कॉमन क्वेश्चन है कि why doctors opt for C-section, why not a normal delivery, and इनको क्या आप मशवरा देंगी? असल देखो बेटा, अगर आप सबसे पहले तो आप जिस डॉक्टर के पास जाते हैं आपको टोटली भरोसा करना है उसके ऊपर. बिल्कुल ठीक. अगर आपका एक डॉक्टर आपका सीजर डिसाइड करता है तो वो अल्लाह को हाजिर नाजिर जान के डिसाइड करता है. वो उस जिस वक्त जिस दौर से आप गुजर रहे होते हैं लेबर पेन्स के थ्रू, आप प्रोग्रेस आपकी या आपके बच्चे की दिल की धड़कन या आपके एमनियोटिक फ्लूइड का कलर चेंज हुआ है या आपके डायलिटेशन प्रॉपर नहीं हो रहा है, पेन्स होते चले जा रहे हैं, आपके प्रेजेंटिंग पार्ट जो हेड है अगर प्राइमरी ग्रेविडी है वो डिसेंड नहीं हुआ है प्रॉपरली, और आप मेटरनल डिस्ट्रेस से बहुत ज़्यादा एग्जॉस्ट हो चुके हैं और डॉक्टर को पता है कि ये शी विल नॉट बी एबल टू कोऑपरेट फुली, तो उसके बाद डिसाइड करते हैं कि भाई, और साइज ऑफ द बेबी इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट. और
compared to this to the pelvis jisko hum cephalopelvic disproportion kehte hain to agar usme discrepancy aati hai ki agar sar bada hai aur aisa lagta hai ki outlet bahut narrow hai ya head bahut high float kar raha hai to ye sari cheeze jo hai wo doctor decide karke aur phir hi announce karenge ki bhai we need to do a cesarean aur jahan tak rahi baat ki bhai agar seizure hua hai I am not sure कि आपके डॉक्टर ने आपको क्यों एक्सप्लेन नहीं किया कि भाई आपका सीजर इस वजह से हुआ है लेकिन खैर है कोई बात नहीं यू कैन ऑलवेज जब आप जाते हो विजिट के लिए वही आपके डॉक्टर हैं आप दोबारा से उनके पास जब जाओगे आप जरूर पूछोगे डॉक्टर मेरा पहला बेबी का जो जो सीजर हुआ था तो क्या ऐसी बात हो गई थी और क्या ये दोबारा से वही चीज रिपीट होगी क्योंकि हर प्रेगनेंसी की आउटलुक जरूरी नहीं कि सेम हो हर प्रेगनेंसी का नतीजा एक ही नहीं होता पॉसिबली ये है कि अगर वो बच्चा बड़ी साइज का है यू लाइक अराउंड 3.5 केजी से ज्यादा का क्या पता सेकंड बेबी इज ओनली 2.9 केजी और मे बी लेस और समटाइम्स इट कैन बी द अदर वे अराउंड दूसरी बात ये है कि एक मरतबा अगर आपका स्कार पड़ गया है तो डॉक्टर को वो स्कार भी बहुत मॉनिटर करना पड़ता है ड्यूरिंग लेबर ठीक है इवन ड्यूरिंग लास्ट ट्राइमेस्टर मैं बहुत मॉनिटर करती हूँ द थिननेस और थिकनेस ऑफ द स्कार फिर प्रेजेंटिंग पार्ट जो है वो कितना निगोशिएट कर रहा है अगर वो बहुत अच्छा निगेट करके पता है कि आराम से स्मूथली हो जाएगा तो व्हाई नॉट द डॉक्टर विल गिव यू फुल चांस टू हैव अ शॉर्ट ट्रायल ऑफ लेबर जरूर देते लेकिन अब ये क्यों हुआ आप प्लीज अपने डॉक्टर से डिटेल पता करें बिल्कुल ठीक है बिल्कुल ठीक थैंक यू डॉक्टर साहिबा अब अगला क्वेश्चन है हमारे पास I am 31 year old and blessed with a daughter. She is 13 months old. I want to ask what, when I should plan for next pregnancy. My experience of first pregnancy was very hard. First 3 months vomiting and nausea and after that I was unable to breathe. It was at 4 months. Everybody said it's normal. Then high BP. My girl was delivered via a C-section on 37th week of pregnancy. And after 3 days post C-section, I was unable to sit or lay on bed with high fever. Chest X-ray revealed that my entire lung was bloated. I want to ask about this. Is this related to pregnancy? God forbid, can it occur again when pregnant? I really cannot be sure. Because if the lungs are involved or what she's saying, if water is filled in the lungs, bloating क्या वो lungs की bloating क्या होती है क्या fluid अगर हुआ तो was it because of the heart because of the blood pressure because of the lung की अपने या autoimmune disorder था I really don't know what she's saying लेकिन अगर ऐसी कोई बात है अभी फिलहाल इनको चाहिए कि complete अपना checkup physician से करवाएं कुछ तो थोड़े से test करवाएं अगर एवरीथिंग इज क्लियर आई डोंट थिंक कि हर प्रेगनेंसी वही चीज होगी नहीं समटाइम्स कभी कभी फर्स्ट प्रेगनेंसी इज डिफिकल्ट लेकिन अगर आपको ऐसा लगता है कि ये ऑटोइम्यून डिसऑर्डर था जो बहुत ज्यादा आगे जाके फल्मिनेंट हो गया था और आपको बहुत तकलीफ हुई थी तो फिर आपको थोड़ा सा अपने डॉक्टर से मदद लेनी पड़ेगी उनसे एडवाइस लें अपने गायनोकोलॉजिस्ट से भी और अपने फिजिशियन से भी और जब वो आपको क्लियर चिट दें कि नहीं यू आर हेल्दी इनफ यू कैन गो फॉर द सेकेंड प्रेगनेंसी आई थिंक यू शुड कंप्लीट योर फैमिली एज सून एज पॉसिबल 35 इयर्स तक आप जितने आपको एक दो बच्चे और पैदा करने जल्दी जल्दी कर लीजिए एक एक साल डेढ़ डेढ़ साल के बीच में एंड जस्ट आराम से उनको बड़ा करें बिल्कुल ठीक है ओके सो नेक्स्ट क्वेश्चन है मेरे पास उन्होंने ये पूछा हुआ है कि आई एम 31 ईयर्स ओल्ड एक मिनट आई एम 31 आई गॉट टू नो ऑन मरहम्स पेज दैट डॉक्टर रुखसाना वुड बी आंसरिंग द क्वेश्चन सो इन बॉक्स टू आई एम 27 ईयर्स ओल्ड टर्निंग 28 इन मार्च एंड गेटिंग मैरिड इन 2 months आई डोंट वॉन्ट टू गेट प्रेगनेंट एटलीस्ट द फर्स्ट 6 to 9 months वट आर द रिलायबल एंड ईजी ऑन द बॉडी ऑप्शन फॉर प्रोटेक्शन I don't want to go for anything in invasive like IUDs, rings or anything like that. So, और इस तरह के क्वेश्चन बहुत सारी खबर तीन ने पूछे हुए हैं सबसे अच्छा तो ये मर्दों को नहीं बताना कौन
ask them to use condoms. सबसे बेस्ट ये है योर हस्बैंड हस्बैंड टू बी यूज कंडोम्स व्हाई शुड यू वरी उसको बोलो वो यूज करे बिल्कुल ठीक ओके सो द नेक्स्ट क्वेश्चन इज कॉजेस ऑफ इमैच्योर एग्स बस इतना ही पूछा था उन्होंने कॉजेस हार्मोन्स है अगर अगर इतने अच्छे बहुत अच्छा जो है वो फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन इतनी अच्छी इफेक्टिव नहीं है ओवरी पे तो एक्साइज भी छोटे होते हैं और ये है कि उसके लिए भी जो है बहुत सारी मेडिकेशंस है जो कि मैच्योर करती है एग्स को और उसके लिए मॉनिटरिंग बहुत ज़रूरी है मैं यूजुअली जब भी मैं क्लोमिड देती हूँ या लेजरा देती हूँ या एनी इंजेक्टेबल फॉर्म टू मेक द एग्स मैच्योर मैं श्योर मेक करती हूँ मैं ज़रूर पेशेंट्स को लिख के देती हूँ दो अल्ट्रासाउंड एक 11th डे या 12th डे एंड 13th या 14th डे डिपेंडिंग ऑन बीच पे संडे ना आ जाए ठीक है तो उसमें यह होता है कि साइज ऑफ द फॉलिकल मेजर करते हैं एक दिन छोड़ के दोबारा देखते हैं कि कितना बड़ा हुआ इसके साथ एंडोमेट्रियम की थिकनेस भी देखते हैं ठीक है कि अगर एग इतना अच्छा बन गया है कि आया एंडोमेट्रियम भी इस काबिल है कि अगर फर्टिलाइजेशन हो गया तो उसको आराम से वो कुशन देगा बिल्कुल ठीक है अल्ट्रासाउंड इज वेरी इंपॉर्टेंट आफ्टर द मेडिसिन बिल्कुल ठीक है बिल्कुल सही है अच्छा गाइस आई एम मैं आप लोगों के क्वेश्चन साथ साथ भी देख रही हूँ मैं एक दफ़ा फिर थोड़ा सा बता दूँ हमारे साथ डॉक्टर रुखसाना तारिक है शी इज़ हेयर एट मरहम्स ऑफिस marhampk एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो कि वेबसाइट मोबाइल एप्लीकेशन फेसबुक कम्युनिटी के ऊपर मौजूद है टू हेल्प यू फाइंड द राइट डॉक्टर एंड अवेयर यू अबाउट योर हेल्थ एंड अवेयरनेस तो उसी सिलसिले में आज हमारी कोशिश है कि हम खवातीन के मोस्ट कॉमन इश्यूज को डिस्कस करें और उनको गाइड करें कि किस तरीके से व्हाट इज द होप फॉर देम और हाउ थिंग्स कैन गेट बेटर और कैसे उन्हें अपना ख्याल रखना चाहिए और जरूर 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 रखना चाहिए सो मेरे पास जो अगला क्वेश्चन है वो है कि आई ऑफन फील लोअर एब्डोमिन पेन मोस्टली ड्यूरिंग periods along with pain in legs ये बहुत सारी खवातीन ने हमारे से पूछा हुआ है आई हैव के उन्हें पीरियड में पेन होती है उसके बाद आई हैव क्रॉनिक कॉन्स्टिपेशन एज वेल माई मदर पास्ड अवे ड्यू टू ओवेरियन कैंसर माई एज इज 39 विच टेस्ट शुड आई गो फॉर आई लिव इन रियाद थैंक्स पेन ड्यूरिंग पीरियड इज टिपिकल ऑफ इट्स अ डिस्मेनोरिया हम उसको डिस्मेनोरिया कहते हैं अपनी जबान में ठीक है और ये बहुत कॉमन है ये बच्चियों को यंग बच्चियों को होता है शादी से पहले कभी कभी शादी के बाद भी होता है और इसीलिए हम लोग इसको दो तरह से कहते हैं प्राइमरी डिस्मेनोरिया सेकेंडरी डिस्मेनोरिया इसके लिए ये है कि आप जो है वो इन्वेस्टिगेशन कराते हैं कि भाई ये जो दर्द हो रहा है ये सिर्फ वो यूट्राइन एक्टिविटी की वजह से दर्द हो रहा है कि आए अंदर भी कोई ऐसी एंडोमेट्रियम बनी हुई है जो कि बाहर शेड ऑफ नहीं हो रही जिसको हम एंडोमेट्रियोसिस कहते हैं उसमें बैकएक होता है बहुत सिवियर क्योंकि वो जो ब्लड बाहर नहीं निकल रहा है वो अंदर एक तरह की सिस्ट बनती चली जाती है और एवरी मंथ थोड़ा थोड़ा स्लाइटली देयर इज इंक्रीज इन द सिस्ट अब ये है कि अगर अल्ट्रासाउंड पे पता चलता है कि सब कुछ ठीक ठाक है तो फिर तो कोई देयर इज नथिंग टू वरी अबाउट सिवाय ये कि मैं खुद बच्चियों को कहती हूँ कि अगर आपको पेन हो रहा है तो बहुत अच्छी बात है आप जो है अपना फिजिकली एक्टिव रहें एक्सरसाइज करें वॉक करें अगर आप बहुत सिवियर पेन है स्कूल कॉलेज में जाने को मुश्किल हो रही है तो टैबलेट पॉन्स्टान ले लें या प्लेन मेफेनेमिक एसिड ले लें सुबह शाम ले लें दो तीन दफ़ा ले लें और जब तक के पेन है आप अपने आप को जो है वो टैबलेट पे दो तीन दिन रख के और इट विल गो अवे जब फ्लो खत्म हो जाता है ठीक है अच्छा अब लोगों के दिमाग में लोग टैबलेट ले सकते हैं क्योंकि क्वेश्चन एक आया हुआ है कि अगर आप लोग पीरियड टैबलेट लेते हैं तो आपकी फर्टिलिटी इफेक्ट होती है नहीं फर्टिलिटी भी नहीं लोग कहते हैं अरे पीरियड रुक जाता है ऐसा कुछ भी नहीं है बेटा जब जब जो भी एंडोमेट्रियम है उससे तो निकलना ही है बाहर क्योंकि कुदरती तौर पे वो डायरेक्शन इस तरह से बना हुआ है हमारे एंडोमेट्रियम का कि जब आप चलते फिरते हो तो उससे तो बह के निकलना ही है देर से या सवेर से निकलना ही है
इट कैन नॉट स्टे इनसाइड, या वो कोई ऐसा रिवर्स ऐसी कोई पाइपलाइन नहीं बनेगी कहीं और चला जाएगा. इट विल कम डाउन. फ्यू ऑफ द सेल्स जो कि एंडोमेट्रियोसिस की बिगनिंग होती है वो हो सकता है कि कहीं पे जाके लग जाए, लेकिन अदरवाइज ऑल द फ्लो इज गोइंग टू कम आउट. ठीक है. अच्छा, ये फर्टिलिटी इससे देखे बेटा इससे कोई फर्क नहीं पड़ता. हाँ, अगर एक्टोपिक एंडोमेट्रियम जिसको मैं एंडोमेट्रियोसिस कहती हूँ तो येस देर इज अ रीजन दैट इट कैन कॉज इनफर्टिलिटी. बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है. उसके बाद एक क्वेश्चन है हमारे पास कि आई हैव वन ईयर ओल्ड डॉटर, माई प्रेगनेंसी वॉज स्मूथ, द चाइल्ड वॉज बॉर्न ऑल ओके अकॉर्डिंग टू पीड्स डॉक्टर. आफ्टर 4 days शी गॉट जॉइंडस. After 20 days, her head got very big. Rushed to hospital, got her shunt surgery. Again, after 25 days, her head got bigger. Had an MRI, it was a grade 2 tumor, which doctors extracted completely. Now she has programmable shunt. Want to ask, should I go for another child? Can't anonymously scans capture tumors during pregnancy? What test will be required in next pregnancy? What are causes of this disease? Please see, I have one elder daughter, 2 of 6. She is all good, mashallah. Yes, I know. अगर कोई एक बच्चा abnormal अगर होता है तो ये बहुत बड़ा tax है family के ऊपर, especially उस औरत के जिसको ये बच्चा जो है वो तकलीफ में देखना भी है और डॉक्टर्स के पास लेके भी जाना है, फिर दूसरे बच्चे की प्रेगनेंसी की तैयारी भी करनी है. बात दरअसल ये है कि अगर एक इंसिडेंस हुआ है, देयर आर सर्टन तो इसके बाद है हमारे पास ये क्वेश्चन. तो ये आप बता रही थी इनफर्टिलिटी का और वो जो एबनॉर्मलिटी ऑफ किड. ये जो बेबी है जिसके बारे में ये बता रही है, ये बहुत ही आइसोलेटेड केस मुझे लगता है कि देयर वाज अ ट्यूमर एंड पहले तो उसको हाइड्रोकेफेलिक की तरह से ट्रीट किया, शंट डाला, फिर पता चला कि दोबारा से इसको हो गया. तो उसको जब डायग्नोज किया, आई एम श्योर सिटी स्कैन के बाद पता चला होगा कि भाई देयर इज अ ट्यूमर व्हिच इज ब्लॉकिंग द शंट आल्सो. तो खैर वो भी रिमूव हो गया सब कुछ, लेकिन जरूरी नहीं कि सेकंड प्रेगनेंसी वुड बी द सेम. इट इज वेरी वेरी आई थिंक 1 in a billion अगर कोई ऐसा इंसिडेंस हो कि उसी फैमिली में उसी माँ से उसी तरह का कोई बच्चा उसी एबनॉर्मलिटी के साथ पैदा हो. ठीक है. तो आई थिंक गो अहेड एंड गेट प्रेग्नेंट अगर आपकी हिम्मत है अभी फिलहाल. इफ यू आर नॉट टू बिजी, अगर बेबी इज रिकवरिंग इंशाल्लाह, तो गेट प्रेग्नेंट. और ड्यूरिंग प्रेगनेंसी मेक श्योर कि आप जब स्कैन कराएंगे फॉर एनॉमली गेट द स्कैन. लेकिन इवन देखें कार्डियक, एक तो ये दिल की कोई बीमारी, कुछ ऐसी बीमारियां हैं और ब्रेन इट्सेल्फ, जब तक कि कोई उस वक्त अगर अगर वेंट्रिकल्स में कोई डायलेटेशन नहीं है तब तक नॉर्मली स्कैन 20 वीक्स पे कुछ इतना पता नहीं चलता. लेकिन अगर 20 वीक्स के बाद अगर डायलेटेशन होता है तो इट इज वेरी लेट टू इवन टर्मिनेट एट दैट स्टेज. तो अब ये है कि ये एक तरह का जो है वो चांस है, शी मस्ट गो एंड गेट प्रेग्नेंट. आई विल एडवाइज गो विद अ पॉजिटिव फीलिंग और इंशाल्लाह होपफुली एवरीथिंग इज गो. अगर टेस्ट कराने हैं कुछ तो एक टॉर्च करा लें, दो चार और जो चीजें अपने पेडियाट्रिशियन से पूछ लें व्हाट टाइप ऑफ ट्यूमर इट वाज, आल्सो टॉक टू द I don't know whether it was just a malignant है कि a non-malignant है. अगर oncologist है उनसे बात कर ले, या जो आपकी gynecologist है उनसे पूछिए, previous record निकलवाइए कि during the antenatal checkup वो कोई चीज उनको नजर आई थी. ठीक है. miss कैसे हो गया ये पता करें. बिल्कुल ठीक, बिल्कुल ठीक है. अच्छा, अगला क्वेश्चन है हमारे पास. 13 अक्टूबर को मैंने ट्यूब टेस्ट कराया था, 5 दिन की मेडिसिन दी जिसमें फ्लेजल 400 mg टैबलेट सुबह शाम थी, बट मैं फ्लेजल ओरली नहीं ले सकती, क्या इन्फ्यूजन लगवा लूँ? मुझे काइंडली अर्जेंट कंफर्म कर दें.
ٹیوب ٹیسٹ کرایا؟ ہاں ٹیوب ٹیسٹ کروایا تھا 5 دن کی میڈیسن دی تھی جس میں فلیجل 400 mg ٹیبلٹ صبح شام تھی. تو آج تو بہت دن ہو گئے. اچھا تو اب تو ضرورت نہیں ہے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. وہ پریکاشن کے طور پہ دیتے ہیں کیونکہ جب ٹیوب ٹیسٹ کراتے تو جسٹ کوئی انفیکشن نہ ہو اس کی وجہ سے. اب تو آلریڈی جو بھی ہونا تھا اچھا برا ہو چکا ہے. بالکل ٹھیک ہے. اچھا انشاءاللہ ول بی اوکے. ایک بہت سارا کوسچن ہمارے پاس آئے ہوئے ہیں اباؤٹ ویجائنل ڈسچارج. ویجائنل ڈسچارج. جی بیٹا ویجائنل ڈسچارج جو ہے سب سے پہلے ضروری ہے یہ سمجھنا کہ اللہ تعالیٰ نے جتنے بھی ہمارے جسم میں سوراخ ہے اوپننگ دی ہے دے آر آل ویٹ. اگر آپ آنکھ میں ہاتھ لگائیں گے یہاں پہ تو آپ کو ویٹنس ٹیئرس کی فیل ہوگی. آپ کی زبان آل دا ٹائم آپ کا منہ گھیلا رہتا ہے. آپ کا ناک جو ہے وہ تھوڑا بہت مائسچر ہے اندر. آپ کے کان میں تھوڑی بہت مائسچر ہے. آپ کے جتنے بھی سوراخ ہیں تو وجائنہ از آلسو ون آف دا اوپننگس. اگر وہاں پہ تھوڑا بہت ڈسچارج ہے ویٹنس ہے اٹ از ناٹ اے ڈس آرڈر. اٹ از ناٹ اے یہ کوئی بیماری نہیں ہے. یہ صرف چینجز ہیں ہمارے پورے مہینے کی ہارمونل چینجز کی وجہ سے. پیریڈ سے پہلے بہت ہی تھکنس جو ہے وہ ڈفرینٹ ہوتی ہے. پیریڈس کے بعد تھوڑا سا واٹری ہوتا ہے اور ڈیورنگ جب اوویلیشن کے درمیان وہ کسی اور طرح کا ہوتا ہے. ہاں لیکن اگر کوئی ایسا ڈسچارج جس میں کہ کلر چینج ہو ہرے رنگ کا ہو جائے یا وہ اسمیلی ہو یا وہ بہت برننگ یا بہت کوئی اچھا بول رہے کہ غالب سے لشتو نہیں یہ وی آر ہیونگ لٹل انٹرنیٹ پرابلم کی وجہ سے نا تھوڑا تھوڑا بیچ پہ انٹراپٹ ہوتا تھا لیکن ہم اس کو ریکنیکٹ کرتے ہیں. ڈاکٹر رخسانہ ہمیں ابھی بتا رہی تھیں ویجائنل ڈسچارج کے بارے میں کہ اٹ از ناٹ اے ڈیزیز اور اٹ از ناٹ اے پرابلم جس کو ہم موسٹلی ہم اس کو جس طریقے سے لے رہے ہوتے ہیں. اس کو ہر پرابلم جو آپ کے جسم میں اس کو ریلیٹ کر لیتے ہیں کہ وہ ڈسچارج ہوتا ہے ویجائنل ڈسچارج. ینگ لڑکیاں why do they worry? Vaginal discharge is very normal. اب اگر جو میں نے آپ کو بتایا سمٹمس اگر اچنگ ہے اگر برننگ ہے اگر بہت ساری اور جیسے اسمیل ہے یا کلر چینجز ہیں تو پھر آپ ضرور اپنا چیک اپ کرائیے یا ڈاکٹر کے پاس جا کے علاج کے لیے جو ہے تھوڑا بہت جو بھی آپ کو پرسکرپشن لکھ کے دیتے ہیں کروائیے. اور اگر میرڈ گرلس ہے اگر ریکرنٹ ہو رہا ہے بار بار ہو رہا ہے تو پھر آپ کوشش کریں کہ اپنے ہسبینڈ کو بھی ساتھ لے کے جائیے. پاسبلی ہی از دا ون ہوز گیونگ یو دس جو بھی آپ کو ویجینائٹس ہے وہ بار بار آپ کو ہی از اے کیریئر ہوز گیونگ اٹ ٹو یو. اور بچیوں کو میں یہی کہوں گی کہ بیٹا اپنے آپ کو صاف رکھیے. کاٹن کی پینٹیز پہنیے کاٹن کی شلوارز پہنیے. اسپیشلی اپنے آپ کو کوشش کریں کہ ٹوائلٹ پبلک ٹوائلٹ یونیورسٹی کے ٹوائلٹس سنیما ریسٹورینٹ کے ٹوائلٹس اوائڈ کریں ایز مچ ایز پاسبل. ٹھیک ہے بیکاز وہاں پہ جو آ رہے ہیں جو یوز ہو رہا ہے پاسبلی وہ کنٹامیننٹ ہے. تو اب یہ ہے کہ اویئرنیس بہت ضروری ہے. ٹھیک ہے. اور اپنے رشتے داروں کے گھر بھی جاتے ہیں تو کوشش کریں کہ اپنے گھر سے جو بھی کچھ کر کر آگے پھر جائیں. ٹھیک ہے بالکل صحیح ہے. مطلب یو نو آپ کا یہ کہنا ہے کہ صفائی جو ہے وہ اس پہ سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے. صفائی اینڈ پریکاشنز یو نو کہ پریکاشنز آپ ایسی جگہ پہ جائیں مت کہ جہاں پہ وہ ڈھیروں ڈھیر لوگ جا رہے ہیں آپ بھی وہیں جا رہے ہیں. پھر پلس یہ کہ بہت سارے ایسے آج کل وہ بن گئے ہیں جو وہ کون سا سوئمنگ پولز ہوتے ہیں جو بن جاتے ہیں اس میں جہاں پہ وہ واٹر پارک وہاں پہ جا کے بیٹھ جاتے ہیں. وہ بھی بیٹھ گیا یہ بھی بیٹھ گئی وہ بھی. اٹ از اے کنٹامینیٹڈ واٹر اینڈ دا گرلز آر ایکسپوز ٹو ہیونگ انفیکشنز. تو پلیز اوائڈ دیز پبلک پلیسز. اپنے آپ کو بچائیے پلیز. بالکل ٹھیک ہے بالکل صحیح ہے. اچھا یہاں پر ایک اور ہمارے پاس کوسچن ہے
please discuss about menorrhagia. Menorrhagia. हाँ. Yeah. What is this? ये heavy bleeding है और इसको हम ये भी कह सकते हैं heavy frequent bleeding. ठीक है. और ये है कि dysfunctional uterine hemorrhage भी बोलते हैं इसको. ये जो है इसकी बहुत सारी वजूहात हैं. एक तो इसकी वजह जो है हार्मोनल इम्बैलेंस है. दूसरा ये है कि अगर यूट्रस के फाइब्रॉइड्स है उसमें भी हैवी ब्लीडिंग होती है. बिल्कुल ठीक है. फिर ये है कि अगर सपोज कुछ भी नहीं है, सिर्फ यूट्रस का साइज नॉर्मल साइज जो है जो होता है, बहुत सारे बच्चे होते हैं उसके बाद साइज बड़ा हो जाता है. बिल्कुल ठीक. तो जब एरिया बड़ा हो जाएगा तो एंडोमेट्रियम भी जो है ज्यादा शेड होगी. बिल्कुल ठीक. और इसके अलावा जो है कुछ मेडिकेशंस है जिसकी वजह से हेवी पीरियड्स होते हैं. बहुत सारी बीमारियां भी हैं जिसके वजह से हेवी पीरियड्स होते हैं. तो अब ये है कि इन्वेस्टिगेशन कराना बहुत आसान है. सबसे पहले तो कोई भी अगर समझ रहा है कि मुझे बहुत जल्दी जल्दी पीरियड हो रहा है और इसके लिए आपको जरूरी है कि आप डॉक्टर के पास जाइए, वो आपसे कुछ इन्वेस्टिगेशन कुछ टेस्ट करवाएंगे. देखिए मैं बार बार एक ही बात कहती हूँ, मैं स्ट्रेस करती हूँ, आप डॉक्टर के पास जाते हैं वो आपको चेक करते हैं, उसके बाद आपकी मुनासिबत से वो आपका इन्वेस्टिगेशन कराते हैं और जो आपको ज़रूरत होती है उसके हिसाब से वो आपको मेडिसिन देते हैं. देखिए जैसे हम अगर हम बहुत ज़्यादा एग्जाम्पल अगर मैं दूँ तो अगर वन साइज फिट्स ऑल वाली बात नहीं है यहाँ पे एवरी पेशेंट हैज गॉट टू हैव अ टेलर्ड टेस्ट, टेलर्ड ट्रीटमेंट. तो आप जब तक नहीं जाएंगे डॉक्टर के पास, उन्होंने आपका साइज नहीं देखा, आपकी आपकी बिल्ट नहीं देखी, आपका कॉम्प्लेक्शन नहीं देखा, वो आपको क्या देखे बिना आपको. मुझे ऑनलाइन इतने सारे लोग सवाल पूछते, कभी कभी मैं कहती हूँ कि मैं इनको क्या बताऊँ कि मैंने तो देखा भी नहीं है. एक लुक पेशेंट को देख के 50% तो पता चल जाता है कि पेशेंट चले जाओ. ठीक है, गेट योरसेल्फ ट्रीटेड. हाँ अच्छा, मैं एक ना एक आपसे तो जनरल क्वेश्चन पूछूंगी कि आपके ख्याल में एक जो मतलब जो नॉर्मल खवातीन जैसे बच्चियाँ खवातीन सब हैं, इन लोगों का गायनोकोलॉजिस्ट के साथ पहला इंटरेक्शन होता है व्हेन दे आर नॉट कंसीविंग और दे हैव कंसीव्ड. इससे पहले यू नो नोबडी एवर विजिटेड अ गायनोकोलॉजिस्ट या कोई अवेयरनेस नहीं होती कि अपनी जैसे ये चीज़ों चेंजेस को कैसे हमने मैनेज करना है या क्या करना है. तो उस पर व्हाट डू यू रिकमेंड कि क्या करना चाहिए, क्या कहाँ से ये एजुकेशन हमें मतलब लेनी चाहिए, इसकी अवेयरनेस कितनी इम्पोर्टेंट है. जैसे मैं बहुत सारी जैसे ये बहुत सारे क्वेश्चंस, बहुत सारी बातें ऐसी हैं जो कि लाइल्मी की वजह से ज़्यादा प्रॉब्लम्स हो जाती हैं या होती हैं. देखिए सबसे पहले तो जो है आप जिस स्कूल में बच्चों को भेजते हैं जहाँ पर बड़ी बड़ी फीस होती है वहाँ पर ऑलरेडी वो उन्होंने एक प्लान किया होता है कि वहाँ पर ऑलरेडी एक सेशन होते हैं, कोई डॉक्टर बाहर से बुलाते हैं. मैंने खुद बहुत सारे स्कूलों में जा जा के 9th grade और 10th grade के बच्चियों का मैंने आई हैव बीन विद देम, आई हैव लेक्चर्ड देम कि सैनिटेशन कितना आपको सफाई रखनी है, आप जब सैनिटरी पैड्स यूज़ करते हैं उसको किस तरह से आपको जो है अपने आप को कितनी फ्रिक्वेंटली चेंज करना है, आपको किस तरह से अपने आप को साफ सुथरा रखना है, क्या चीज़ें आपको करनी चाहिए ताकि आप आगे जाके इस माशरे की बेहतर सोसाइटी में बेहतर पोजीशन पे, चाहे पीरियड हो रहा हो चाहे आप प्रेग्नेंट हो, आप एक नॉर्मल हेल्दी रूटीन अपना सके. अगर पीरियड हो रहा है तो ये नहीं कि भाई घर से निकल नहीं रहे, नहा नहीं रहे, ऐसा कुछ भी नहीं है. द मोर यू कीप योर सेल्फ क्लीन द बेटर इट इज, द मोर यू कीप योर सेल्फ एक्टिव द बेटर इट इज. अब वो पुराने जमाने जो है वो हमारी नानी दादी कहती थी कि भाई घर से नहीं निकलो, वो साया पड़ जाएगा घर से, और 4 दिन तक नहाओ नहीं और डिलीवरी होगी तो पता नहीं कितने दिन तक आप फला चीज पानी नहीं ज्यादा पियो तो
دودھ پیو گے تو فلاں ہو جائے گا تو پیٹ بڑھ جائے گا. تو آپ کو پتا ہے ابھی جو ہے آپ انٹرنیشنل لیول پہ آپ جب پیشنٹس ڈلیور ہوتے ہیں دا فرسٹ ڈائٹ وچ از گیون از رائس اور کسی بھی سرجری کے بعد سیزرین کے بعد فرسٹ آپ جب ڈائٹ دیتے ہیں تو بہت سارا رائس ہوتا ہے, سوپ بھی ہوتا ہے, سالن بھی ہوتا ہے, لیکن دس از جسٹ ٹو سی کہ نیوٹریشنل ویلیو کھانے کی جو ہے وہ کیا ہے. اب ہمارے یہاں تو جو ہے وہ کہہ دیتے ہیں نہیں چاول نہیں کھاؤ, نہیں زیادہ پانی نہیں پلاؤ, جسم پھول جائے گا, ایسے نہیں ہے. اٹس ناٹ ناؤ, تھنگز ہیو چینجڈ. ہاں بالکل صحیح, بالکل صحیح. اچھا ڈاکٹر صاحبہ, اب ہم ایک کوشچن لیتے ہیں. وانٹ ٹو نو اباؤٹ ریپیٹڈ مس کیریج, انکمپیٹنٹ سروکس, ڈز ڈی این سی میک اٹ ہارڈ ٹو کنسیو اگین, واٹ شوڈ بی ڈن فار دا پرسن ہو ہیز لو ایچ سی جی, ناٹ ڈیٹیکٹیبل ایٹ ہوم بٹ گیٹس ڈیٹیکٹڈ ان بیٹا ایچ سی جی وین شی کنسیوز. دیکھیے یہ ہوم اسٹرپ تو جو ہے, میں یہ نیچے والے جو سوال ہے پھر اس کا جواب دے دوں. ہوم ٹیسٹ تو میں اتنا زیادہ وہ آئی ڈونٹ تھنک کہ یہ 100% شیور ٹیسٹ ہے, وہ ایسے دل کے بہلانے کو آپ نے کر لیا, لیکن بیسٹ از ٹو گیٹ اے بیٹا ایچ سی جی. ٹھیک ہے. اور اس کے علاوہ جو سوال انہوں نے پوچھا ہے کہ مسکیریجز کے بعد جو ہے وہ اگر انکمپیٹنٹ سروکس ہو, بہت سارے مسکیریجز دو تین اگر ہو جائے اور سروائیکل انکمپیٹنس ہو جائے یا سروائیکل کمپیٹنس ڈی این اے کے بعد ہو جائے, تو بس یہ ہے کہ سروائیکل سرکلچ پھر مینڈیٹری ہو جاتا ہے اگر جو آگے پریگنینسی چلتی ہے اگلی والی. لیکن اگر مسکیریجز ون آفٹر دی ادر ایک ہی ٹائم پیریڈ میں ہے ویری ارلی پریگنینسی میں, تو پھر پہلے تو انویسٹیگیشن کرائیے کہ یہ کہیں ٹاکسوپلاسموسس تو نہیں ہے روبیلا, تو پیشنٹ کو جو ہے وہ چیک کریں آئی جی جی آئی جی ایم, ہرپیز اینڈ ٹارچ میں اور کیا ہے, ٹاکسوپلاسموسس, روبیلا اینڈ ہرپیز. بالکل ٹھیک ہے. تو اب یہ ہے کہ یہ سارے سوری سی ایم بی, تو اب یہ کہ بہت ساری چیزیں جو ہے وہ جب آپ کے سامنے کھل کے آتی ہیں, پھر اس کے بعد جب سروکس کو میجر کرتے ہیں, اگر سروکس شارٹ ہو گیا یا سروکس فار سم ریزن ٹرامیٹائز ہو گیا ڈی این سی کے درمیان, تو پھر آپ یہی کر سکتے ہیں کہ جب اگلی پریگنینسی ہوپ فلی اچھی جا رہی ہو تو تقریباً 14 weeks کے بعد جو ہے وہ سرکلاج کر لیں. بالکل ٹھیک ہے, بالکل ٹھیک ہے. اچھا میم ایک کوشچن ہے ہمارے پاس, آئی وانٹ ٹو نو ڈو ایویون ہیلپ ٹو کنسیو, ایویون کیا ہوتا ہے؟ وائٹامن ای. یس, یا اٹ ہیلپس. یا اوکے. سو اس کے بعد ایک کوشچن ہے ہمارے پاس کہ اباؤٹ پی سی اوز اینڈ ریگولر میڈیسن. نہیں, اچھا, ہاؤ ٹو اوائڈ سر کیٹ سٹچ, ایک بار ہو چکا ہے سر کلیٹ سٹچ. اوائڈ تو نہیں کر سکتے, ابھی ایک دفعہ آپ کو ہو گیا ہے اور بیبی آپ کا بالکل ٹھیک نارمل ڈلیوری ہو گیا یا سیزر ہوا جو بھی ہوا, اب جب بھی پریگنینسی ہو اٹ از بیٹر ٹو ہیو اے سرکلاج. اوائڈ کرو گے پھر آپ کو پورا وہ وقت جو ہے وہ اس ٹینشن میں گزارنا ہوگا کہ نہیں نہیں لیٹے رہو, نہیں نہیں بیٹھے رہو. اب سرکلاج سے یہ ہوتا ہے کہ بھائی وہ بچہ دانی کا منہ جو ہے وہ ایک اسٹرنگ سے بند کر دیا, تو پھر آپ تھوڑا بہت موو بھی کر سکتے ہو, تھوڑا بہت آپ باتھ روم جا سکتے ہو, تھوڑا بہت اپنا سوشلائز کر سکتے ہو. لیکن اگر آپ نے بالکل کچھ نہیں کروایا تو پھر یو ول اینڈ اپ ہیونگ سٹریسز ان لیٹر, جیسے جیسے مہینہ بڑھے گا آپ کے سٹریس بڑھتے جائیں گے. بالکل ٹھیک ہے. اچھا میم اگلا کوشچن ہے ہمارے پاس کہ میرا دو بار مس کیریج ہو چکا ہے, گروتھ اور ہارٹ بیٹ ایشو تھا, پلیز ایسا کیوں ہوا ہوگا اور اب مجھے یا میرے ہسبینڈ کو کن ٹیسٹس کی ضرورت ہے یا کن ٹریٹمنٹس کی ضرورت ہے؟ آپ اپنے ڈاکٹر کے پاس جائیے بیٹا اور جا کے ان کو بولیے کہ بھائی دو دفعہ ہو گیا ہے, کچھ انویسٹیگیشنز کرائے, وہ آپ کو خود ہی بیٹری آف ٹیسٹ دے دیں گے, وہ آپ کروا دیجیے. اس میں سب سے ضروری جو ہے ٹارچ ہے. ٹارچ ہے, ہاں بالکل ٹھیک ہے. اچھا اس کے بعد ان کا کوشچن ہے کہ مجھے جسٹ یہ پتا کرنا تھا کہ جو ٹیوبس ہم آپریشن کے تھرو بلاک کروا دیتے ہیں کیا وہ دوبارہ اوپن ہو سکتی ہیں, کوئی چانس ہوتا ہے کنسیو کرنے کا؟ ہوتا ہے, آئی وی ایف کرا لینا ہو جائے گا بیبی. ٹھیک ہے.
अच्छा, उसके बाद एक हमारे पास क्वेश्चन लेकिन है। लेकिन ये भी हो सकता है कि अगर IVF से पहले अगर कोई डॉक्टर कहे कि भाई मैं इसको रीकैनलाइज कर दूं, ये बहुत ही मतलब आई टेल यू इट्स नॉट अ गुड आइडिया, इट्स बेटर टू गो फॉर एन IVF या अडॉप्ट कर ले बेबी। अच्छा जी, उसके बाद हमारे पास एक चीज है कि हाउ टू क्योर वजाइनल प्रोलैप्स। प्रोलैप्स क्या होता है? जो बच्चेदानी का झूल जाना उसको प्रोलैप्स बोलते हैं। ठीक है, तो हाउ टू क्योर? हाँ क्योर, हाँ क्योर तो रिपेयर। अच्छा अच्छा, तो ये हो जाता है, कैसे होता है? हाँ, वो जो टाके लगाने होते हैं डिपेंड करता है कितना कितना वजाइनल प्रोलैप्स है, इज इट अ यूट्रो वजाइनल कंप्लीट है या जस्ट कौन से डिग्री पे है। तो वो अगर सपोज ऐसी एज है और या ये कि अगर थोड़ा बहुत अगर प्रोलैप्स हुआ है तो मे बी रिंग डाल के उसको जगह पे रख देते हैं ताकि वो अपनी फैमिली कंप्लीट कर लें, क्योंकि एवरी टाइम अगर आप सर्जरी कराएं फिर आप उसके बाद कंसीव करना चाहें तो फिर आपको एवरी टाइम यू हैव अ बेबी यू नीड टू हैव अ सिजेरियन। लेकिन अगर आप पहले अपनी फैमिली कंप्लीट करें फिर रिपेयर करवा लें। बिल्कुल ठीक है। अच्छा, एक क्वेश्चन जो है वो काफी सारे लोगों ने मेरे से पूछा हुआ था कि व्हाट्स द बेस्ट डे ऑफ योर साइकिल टू विजिट अ गायनेकोलॉजिस्ट। ऐसी कुछ बेस्ट डे है? हाँ, बिसाइड संडे किसी भी दिन। हाँ, जैसे लोगों को होता है कि कोई स्पेसिफिकली डे हो जो कि बेस्ट हो गायनेकोलॉजिस्ट को देखने के लिए। भाई आप आफ्टर पीरियड्स आप जाओ, अगर आप नॉन प्रेग्नेंट है, और इफ यू आर प्रेग्नेंट यू कैन गो एवरी 4 वीक्स पे होता है जाना। और अगर आपको जब अगर इन बिटवीन दैट आपका स्केड्यूल है उससे पहले अगर आपको कोई प्रॉब्लम है किसी दिन भी जा सकते हैं। यू टेक गो टू अगर ईयर जाके आप बोलें भी मेरे डॉक्टर को बताइए कि मुझे ये प्रॉब्लम। ठीक है। अच्छा, मैं अब आप लोगों के जो क्वेश्चन हैं वो डॉक्टर साहिबा से पूछ रही हूँ। इसमें एक है, व्हेन टू गेट एनोमली स्कैन डन ड्यूरिंग प्रेगनेंसी। 20 वीक्स। 20 वीक्स। उसके बाद है कि आई हैड सी सेक्शन इन मार्च 2017 बट स्टिल माय ब्लीडिंग इज ऑफ एंड ऑन विद हैवी फ्लो। मार्च 2017। जरा ये पीछे जाना चाहती हूँ, ये एनोमली स्कैन जो है 14 वीक्स पे आपकी न्यूक्लियल थिकनेस जो है वो पता चलती है। ठीक है, लेकिन उसके अलावा जो दूसरी एनोमलीज है जिसको फॉलो अप करना है तो 20 वीक्स तक जो है वो आप देख सकते हैं। बिल्कुल ठीक है। उसके बाद इट्स यूजलेस। इसके बाद इट्स यूजलेस। अच्छा, मैं आप लोगों को एक छोटी सी चीज और बता दूं कि अभी तो वी आर डूइंग दिस लाइव सेशन विद डॉक्टर रुखसाना, इसमें आपने देखा हमने काफी सारे क्वेश्चंस को कवर किया है। इसमें भी मैंने जब क्वेश्चंस पूछ रही थी मैंने बहुत सारे क्वेश्चंस स्किप किए थे क्योंकि दे वर यू नो वेरी डिटेल्ड, या वो उन्होंने मतलब काफी दे वर वेरी पर्सनल क्वेश्चंस, तो मैंने उनको कहा कि मैं उनको डॉक्टर से डायरेक्टली पूछ कर आंसर कर दूंगी। लेकिन मैं आंसर इस तरीके से करूंगी कि उन तमाम क्वेश्चन और उनके जो आंसर है ना, आई विल पब्लिश यू नो अ मे बी आर 6 to 7 part सीरीज ऑन marhampk वेबसाइट्स ब्लॉग, और उस ब्लॉग के ऊपर जो है वो सारे क्वेश्चंस एक दफा हम री आंसर कर देंगे ताकि वो एक यू नो आप एक मिनी गाइड के तौर पर लोगों के लिए अवेलेबल रहे। उसके बाद अब एक जो इम्पोर्टेंट चीज है जिसके बारे में लोग जानना चाहते हैं, दैट इज कि बहुत सारी खवातीन हैं जैसे उनकी शादी होती है तो दे गेट वरीड, क्या हम कंसीव नहीं करें, हमारा बेबी नहीं हो रहा और हर चीज़ ठीक है और सब चीज़ें, तो कितना वेट एक नॉर्मली कर लेना चाहिए बिफोर सीइंग अ गायनेकोलॉजिस्ट या परेशान होने से पहले? देखो बेटा, अगर शादी हुई है एक साल तक चुपचाप बैठो, हस्बैंड वाइफ अगर एक घर एक छत के नीचे एक साल तक बगैर किसी कॉन्ट्रसेप्शन के साथ रहते हैं तो एक साल तक तो स्पेशली फॉर कंसेप्शन अगर वो आराम से बैठेंगे तो दैट इज बेटर। अगर जल्दी जाते हैं कुछ डॉक्टर्स करवा लेते हैं टेस्ट, लेकिन ये कि मैं पर्सनली चाहती हूँ एक साल तक कोई भी ना कुछ इन्वेस्टिगेशन कराए अंटिल अनलेस कोई और मसला ना हो। अगर कोई और मसाइल है तो फिर जरूर आप जाइए डॉक्टर के पास, छोटे मोटे किसी प्रॉब्लम के लिए जाना है, लेकिन ओनली टू हरी अप क्या वो फला को बच्चा हो गया। हाँ, बिल्कुल, वो फला पैदा शुरू हो जाती हाँ, है। फला तो मेरे साथ शादी भी थी तो वो आज 6 महीना प्रेग्नेंट है, वो मेरी पड़ोस में तो जो है वो
تین مہینے کا بچہ ہو گیا اس کو اور یہ جو کمپیریزن ہے ایوری کپل ہیز اے ڈفرنٹ فیز جس میں کچھ جلدی پریگنینسی اچیو کر لیتے ہیں کچھ تھوڑا ٹائم لگتا ہے لیکن ایک سال پر چپ چاپ بیٹھو بالکل ٹھیک ہے اچھا یہ ہم سے پوچھا ہوا ہے آئی ہیڈ اے مس کیریج لاسٹ سنڈے آئی ایم اسٹل ہیونگ بیک ایک از اٹ نارمل لاسٹ سنڈے اینڈ اسٹل ہیونگ بیک ایک بیک ایک تو اٹس ناٹ سم تھنگ ٹو وری اباؤٹ کیونکہ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ جب ڈی این سی کے یا ڈی این ای کے بعد جو ہے جب وہ تھیٹر کے ٹیبل سے جو ہے او ٹی ٹیبل سے ٹرالی پہ ڈالتے ہیں ٹرالی سے بستر پہ ڈالتے ہیں تو سم ٹائمس کچھ جرکس ہوتے ہیں کبھی کبھی تھوڑا انفیکشن بھی ہوتا ہے کبھی کبھی یوٹرس از ریٹروورٹیڈ پیچھے کی طرف ہو تب بھی پین ہوتا ہے تو پین کلر دو چار دن لو آہستہ آہستہ چلنا پھرنا شروع کرو اور اگر پھر بھی بہت زیادہ ہے تو پھر اپنے ڈاکٹر سے ضرور دکھاؤ چیک کرواؤ بالکل ٹھیک ہے اچھا اگر مدر کو ڈائبٹیز ہو تو اس کا پریگنینسی کے اوپر افیکٹ ہوتا ہے یس افیکٹ ڈائبٹیز از سم تھنگ ٹو بی کنٹرولڈ سب سے پہلے تو ڈائبٹک پیشنٹس جو ہے وہ اتنے جلدی آرام سے جو ہے وہ کنسیو نہیں کرتے اور اگر کنسیو کر لیا تو بہت سارے اٹس ون آف دا بگ ہائی رسک تھنگ ڈس آرڈر جس میں پریگنینسی جو ہے وہ یا تو ابارٹ ہو جائے گی یا بہت بڑا بچہ ہوگا اور یا یہ ہے کہ بہت سست بچہ ہوگا تو اٹ از بیٹر یہ کنٹرول ہو سکتی ہے ڈائبٹیز از سم تھنگ وچ کین بی کنٹرول لیکن یہ ہے کہ بہت زیادہ جو ہے وہ ڈاکٹر کے پاس ویری فریکوینٹلی آپ کو ایڈوائس کے لیے جانا پڑتا ہے گھر میں آپ کو بہت ساری چیزیں چینجز لانے پڑتے ہیں ڈائٹ پہ بہت ساری چیزیں لانی پڑتی ہیں چینجز اور فالو اپ جو ہے وتھ الٹرا ساؤنڈ ویری امپورٹنٹ بالکل ٹھیک ہے اچھا ڈاکٹر صاحبہ ایک میں آپ سے کوشچن پوچھنا چاہوں گی بس اینڈ کے اوپر ہم تھوڑا سا دو چیزوں کو ایڈریس کریں گے ایک ہے بریسٹ کینسر اور ایک ہے سروائیکل کینسر اس کے بارے میں آپ تھوڑا تھوڑا سا بتا دیں اس کے بعد جو ہے وہ پھر آئی ول ریپ اپ دی سیشن بریسٹ کینسر تو ابھی اتنا سب کچھ بولا جاتا ہے اتنا سب کچھ اویئرنیس ہے صرف میں بچیوں کو یہ کہوں گی کہ یو مسٹ لرن ٹو سیلف ایگزامن یور بریسٹ ٹھیک ہے اور اسپیشلی اس وقت اپنے بریسٹ کو ایگزامن کریں پیریڈ کے بعد ٹھیک ہے پیریڈ کے بعد ایگزامن کریں بریسٹ کو پورے بریسٹ کو چار حصوں میں امیجنری حصوں میں آپ ڈیوائڈ کریں ود دا آپ کے پام سے جو ہے ایسے کر کے نہیں بیکاز اس طرح آپ ایگزامن کرو گے تو اٹ ول بی لائک لمپی ایوری ویئر ود دا اسٹریٹنس آف یور پام یو ہیو ٹو فیل فار ایوری تھنگ ٹھیک ہے ٹھیک ہے آلسو ہر بچی کو جب وہ نہا کے نکلے تو پیریڈ کے بعد اپنے آپ کو ضرور آئینے میں چیک کرے ٹھیک ہے ٹو نو دا شیپ آف دا بریسٹ ٹو نو دا شیپ آف دا نپلس اس کی کوئی اگر اس کی ایک طرف یا دوسری طرف کوئی اگر اس کا ایسا کوئی سویلنگ ہے یا کوئی ڈسکلریشن یا کوئی ڈسچارج ہے اس کو فوراً چیک کروائیں ٹھیک ہے کیونکہ اب عمر کے کسی بھی حصے میں یہ نہیں ہے کہ نہیں یہ ایک پرٹیکولر ایج میں جا کے ہوتا ہے اب ہم تھوڑا سا اونچا بول رہے ہیں اب بہت سارے ینگ ایون ینگ بچیوں کو جو ہے وہ ویری ریئر بٹ ہے ہو رہا ہے بالکل ٹھیک کینسر تو ضروری ہے کہ بچیوں کو سکھایا جائے کہ بریسٹ سیلف بریسٹ ایگزامینیشن از ویری ویری امپورٹنٹ ٹھیک ہے بالکل ٹھیک ہے جہاں تک رہی بات سروکس کے کینسر کی تو سروکس کا کینسر تو بہت ہی زیادہ جو ہے ہم لوگ مطلب اتنا زیادہ ہم سروس کا کینسر دیکھ چکے ہیں اپنے میڈیکل کالج میں اپنے جاب کے درمیان اور اتنا سارا لیکن اب جو ہے دا گڈ تھنگ از کہ اب وہ جو ایک فیکٹر تھا وہ تھا ملٹی پیرٹی پہلے 9, 10, 11 بچے ہوتے تھے ماؤں کو پتہ بھی نہیں ہوتا تھا بیچاریوں کو اور نہ اسپتال اتنے تھے نہ اتنے زیادہ ڈاکٹروں کے پاس جاتے تھے تو وہ
अगर ब्लीडिंग भी हो रही होती थी, इंटरमेंस्ट्रुअल स्पॉटिंग होती थी, या जो भी कोई उनको तकलीफें होती थी, वो जब तक कि बहुत एडवांस नहीं होता था पता भी नहीं चलता था. लेकिन अब बहुत सारे प्रिकॉशंस भी आ गए, बहुत सारे अवेयरनेस भी आ गई है, बहुत सारी चीज़ें ऐसी जिंदगी में आ गई. प्लस ये कि हमारा माशरा जो है, इट इज़ बेटर, हमारा सोशल सेटअप इतना बेटर है कि सर्वाइकल कैंसर नाउ इज अ लिटिल बिट ऑन अ डिक्लाइन साइड. बिल्कुल ठीक है, ज़बरदस्त है. अच्छा डॉक्टर साहब, एक क्वेश्चन और है हमारे पास, मैं आपसे पूछूंगी. अच्छा मुझे ज़रा ये थोड़ी सी, मैं बेसिकली सॉफ्टवेयर इंजीनियर हूँ, मुझे ज़रा ये मेडिकल टर्म्स इतनी अच्छी बोलनी नहीं आती, तो लेकिन फिर भी आई ट्राई. आफ्टर रेडिकल नेप्रोक्टमी इन अप्रैल 2015, 21 ईयर्स ओल्ड, विलियम्स ट्यूमर, कैंसर स्प्रेड फोर्थ स्टेज. Start chemo in August, then radiation started in 1st November 2015 and in 3rd January 2016. Abdomen, chest, pelvic. ये इन्होंने आगे लिखा हुआ है, ठीक है. उसके बाद radiologist said to my mama that maybe menses will be back, maybe never. Now I am 23 years single. Any hope that I will come back my periods? My last chemo was 23rd July 2016. Now I am 100% cured. Please reply me. Thank you. Well, alhamdulillah, mashallah. That is. If you are completely cured, don't worry about your periods, beta. Get on celebrating with your life. Every day have a celebration. होता है period ठीक है, नहीं होता है period तो भी ठीक है. You just chill करो and don't go for this के मेरा period होगा कि नहीं होगा, क्योंकि अगर आपको इतना सारा कीमो मिला है, इतना सारा आपको रेडिएशन मिला है, इट विल टेक टाइम बेटा, इट विल टेक टाइम. लेकिन अभी फिलहाल फुली रिकवर करो. डू नॉट वरी कि मेरा पीरियड होगा कि नहीं होगा, मेरा ये होगा कि वो नहीं होगा. जस्ट चिल करो एंड सेलिब्रेट. बिल्कुल ठीक, ग्रेट. अच्छा एक क्वेश्चन और है, ये रिगार्डिंग यूटेराइन फाइब्रॉइड्स. हाँ, ये क्या होता है, क्या प्रॉब्लम इसकी वजह से, मतलब जिन खवातीन इसका इससे गुजर रही है उन्हें क्या करना चाहिए? सर्जरी में ख्याल है इसकी करानी होती है. फाइब्रॉइड का मतलब है कि रसोली, ठीक है. रसोली इज छोटे छोटे ट्यूमर है जो कि बेनाइन होते हैं, और एक भी हो सकता है, बहुत सारे भी हो सकते हैं, ठीक है. इसकी भी किस्में हैं. कुछ ऐसे फाइब्रॉइड्स है जो कि बिल्कुल बच्चेदानी के अंदर की तरफ होते हैं, जो कि एंडोमेट्रियम की तरफ होते हैं. कुछ उसके मस्कुलर लेयर में होते हैं और कुछ उसके बाहर जो झिल्ली है उसमें होते हैं. कुछ जो है वो बच्चेदानी की बॉडी ऊपर की तरफ होते हैं, कुछ सर्विक्स की तरफ होते हैं. और हर फाइब्रॉइड जो है वो डिफरेंट सिम्टम के साथ पेशेंट को जो है वो डॉक्टर के पास जरूर मजबूरी में पहुंचेगा, ठीक है. अगर फाइब्रॉइड छोटा है, इंसिडेंटल फाइंडिंग है, हम लोग ज्यादा इम्पोर्टेंस नहीं देते. लेकिन वो फाइब्रॉइड जो कि बहुत तंग कर रहा है, बहुत ज्यादा ब्लीडिंग कॉज कर रहा है, इनफर्टिलिटी कॉज कर रहा है, प्रेशर कॉज कर रहा है, और ऐसी चीज है जो पेशेंट को जो है अपनी डेली रूटीन लाइफ से जो है वो उसको हटना पड़ रहा है, तो फिर उसको पाल के रखने का कोई फायदा नहीं है. इट इज बेटर टू गेट इट रिमूव्ड. बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल सही है. अच्छा उसके बाद एक हमारे पास और क्वेश्चन है, मतलब मैं इसको सेशन हैज बीन अ लिटिल लॉन्ग, लेकिन फिर भी एक क्वेश्चन जो है वो हमारे पास है कि हाइपोथायरॉयडिज्म. हाँ, इसकी वजह से जो खवातीन को प्रॉब्लम आता है उसके लिए कोई एडवाइस? देखिए, अगर जैसे मैंने अभी अभी थोड़ी देर पहले ही मैंने बात की थी कि अगर बार बार बच्चा गिर जाता है, बार बार आपके एबॉर्शन हो रहा है, तो फिर आपको इन्वेस्टिगेट करना, या आपको प्रेगनेंसी नहीं हो पा रही है, तो जब बैटरी ऑफ टेस्ट कराते हैं बेटा, उसमें सबसे पहले यही टेस्ट होते हैं जो कि बहुत ही मतलब बहुत ही जरूरी होता है पता करना पेशेंट को. इवन जब तक कि सिम्टम्स आए उससे पहले ही टेस्ट में पता चल जाता है. बिल्कुल ठीक है. TSH कराते हैं, T3 T4 भी कराते हैं. इससे ये पता चलता है कि ये जो हुदूद है, जो थायराइड जिसको कहते हैं, ये एक इतना इम्पॉर्टेंट एक हार्मोन रिलीज कर रहा है
جو کہ پوری باڈی کا میٹابولزم کو کنٹرول کرتا ہے. ٹھیک ہے, تو اگر یہ اگر سلو ہو جائے تو آپ امیجن کریں کہ پوری باڈی کا میٹابولزم, یہ جیسے آپ کا اے سی ہے, اے سی میں کیا چیز ہوتی ہے جو اے سی کو چلاتا ہے؟ نہیں, ایک خاص چیز ہوتی ہے, اگر وہ خراب ہو جائے, اٹ از لائک کمپریسر, اگر وہ خراب ہو جائے تو یہی چیز تھائیرائڈ کا ہے. اگر وہ اس کا ہارمون کم سیکریٹ ہونے لگے, ٹھیک ہے, فار اینی ریزن, کبھی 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 آٹو امیون بھی ہوتا ہے, کبھی کبھی یہ کہ پریگنینسی کے بعد فوراً سے ہو جاتا ہے, ڈرگز ہے بہت ساری, جینیٹک ہے کازز, ایک فیملی میں چار چھ لوگوں کو بھی ہو جاتا ہے. تو اگر ہو گیا, پتہ چل گیا, تو پھر ضروری ہے کہ ان کی مدد کی جائے اور ان کو اوپر سے وہی ہارمون ایس تھائروکسین ٹیبلٹس دی جائے, جو کہ بہت ہی سستی ہے لیکن بہت ضروری ہے, اور اتنی دینی ضروری ہے. وہ ان کے خاص ڈاکٹر ہوتے ہیں, انڈوکرینالوجسٹ, وہ ڈیسائڈ کرتے ہیں کہ یہ ان کی ڈوز ہے, یہ ان کو ضروری ہے, اور وہ تھرو آؤٹ پریگنینسی دیتے ہیں, آفٹر حمل کے بعد بھی آپ کو کنٹینیو کرنا ہو. بالکل ٹھیک ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب, اب ہم نے بس اب بالکل جسٹ ریپنگ اٹ اپ, میں آپ سے جو ہے وہ کوشچن پوچھوں گی. میں آپ سے نا ایک دفعہ ساری پرابلمز ایک دفعہ ریپیٹ کروں گی, آپ نے ون ون لائن کا میسج دینا ہے, ٹھیک ہے. فار دوز ویمن جن کے ملٹیپل مسکیریجز ہو چکے ہیں, واٹ از یور میسج فار دین؟ گیٹ اے پراپر انویسٹیگیشن. یس, ٹھیک ہے. انفرٹیلٹی, اگین انویسٹیگیشن. اچھا, جو سائیکولوجیکل ٹراما اس ساری چیز کے بعد آ جاتا ہے, انفرٹیلٹی یا مسکیریجز, ہاؤ ٹو فائٹ اٹ؟ فائٹ اٹ, جسٹ ٹاک اباؤٹ اٹ, آسک, گو آن لائن جا کے پتا کریں, یو نیڈ ٹو ہیو سپورٹ سسٹم. ٹھیک ہے, بالکل صحیح ہے. پی سی اوز, پی سی اوز اٹس نارمل, ہے نا؟ نو, اٹس ویری کامن, اٹس ویری کامن, اینڈ ٹریٹیبل, اینڈ ٹریٹیبل, بیسٹ ہے. ارریگولر پیریڈز, ناٹ ٹو وری, not to worry. Vaginal discharge, ekdam not to worry. ہاں بالکل ٹھیک ہے. اور اس کے بعد جو ہے ہمارے پاس پوسٹ کیئر آفٹر, یو نو, بیبی پوسٹ کیئر 40 ڈیز مسٹ ہے, مسٹ ہے, بالکل ٹھیک ہے. اگر آپ کا بیبی نارمل نہیں ہوا اور سی سیکشن سے ہوا ہے, از اٹ اے پرابلم؟ نارمل نہیں ہوا, مطلب نارمل ڈلیوری نہیں, اٹس ناٹ اے بگ پرابلم. کیوں؟ خواتین کو جو پائلز کا پرابلم ہونا شروع ہو جاتا ہے, اس سے اگر نارمل ڈلیوری ہوتی ہے, نہیں ہوتی تو بھی آل ویمن دے ان ون فیز آف دیئر لائف دے ڈو ہیو پائلز, بیکاز پروجیسٹرون جو ہمارے ایک ہارمون ہے جو کہ بہت امپورٹینٹ ہے, وہ ایک چیز ہے, وہ کانسٹپیشن کاز کرتا ہے. ٹھیک ہے, اگر وہ کانسٹپیشن آپ ریلیز نہیں کریں گے, آپ کو اپنی ڈائٹ میں رفیج یوز کرنا ہے, آپ کو اپنی ڈائٹ میں سیلڈز, ہرے پتے والی سبزیاں, اور بہت سارا پانی, اور بہت سارے اور بہت سارے جیسے گرم پانی شہد ڈال کے پی لیں, یا یہ کہ آپ اسپوگول کا استعمال کریں, یا کوئی اور ایسی چیز لیں جو آپ کو, جیسے انجیر ہے, پرونز ہے, اس سے دے آر آل اسٹول سافٹنر, یہ آپ کو اپنی ڈائٹ میں یوز کرنا ہے. زور لگائیں گے, بہت زیادہ بیٹھیں گے, جتنا بیٹھیں گے جتنا زور لگائیں گے اتنے اتنے ہیمروئڈز ہوں گے. بالکل ٹھیک ہے. اچھا بس اب میں آپ سے فرینڈ میں یہ چیز پوچھوں گی, آپ نے اندازاً آپ کے خیال میں آپ نے اپنی زندگی میں کتنی خواتین کو ٹریٹ کیا ہوگا؟ I really don't know. زندگی کیسے چلتی رہتی ہے ڈسپائٹ, کیونکہ آپ نے ہمیشہ بڑی, یو نو, وہ ریئل پرابلم کو فیس کرتے ہوئے لوگ دیکھے ہوں گے. بیٹا زندگی تو آپ جیسی جس ڈگر پہ ڈالیں گے ویسے چلے گی. آپ اگر نگیٹیوٹی کی طرف جائیں گے تو نگیٹو چلے گی, اگر آپ پازیٹیوٹی کی طرف جائیں گے تو پازیٹیو چلے گی. ہر انسان کی زندگی میں بہت سارے ٹیسٹ آتے ہیں, بہت ساری مشکلیں آتی ہیں, بہت ساری بیماریاں آتی ہیں, بہت سارے ایکسیڈنٹس ہوتے ہیں, بہت سارے پرابلمز ہوتے ہیں. اٹس ہاؤ یو فیس اٹ. کوپنگ اسکل ہونا بہت ضروری ہے, نالج ہونا بہت ضروری ہے, اور سب سے بڑی بات ہے
فیتھ ہونا بہت ضروری ہے نا. فیتھ مینس کیا اردو میں؟ ایمان. ایگزیکٹلی, خدا پہ بھروسہ. ہاں بالکل ٹھیک ہے, بالکل ٹھیک ہے. سو تھینک یو ایوری ون, تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. آپ لوگوں کے جو سارے کوشچنز ہیں ان کے آنسرز میری ذمہ داری ہیں. جن کو آنسر مل گئے ہیں, یو نو یو کین گو تھرو دس لائیو سیشن. یہ ایک ایسا ہم نے ایک انفارمیشن کا ایک ان کے ایک باکس, ایک ٹریئر باکس بنانے کی کوشش کی تھی, وچ یو کین یو نو جسٹ کیپ شیئرنگ اینڈ یو نو کیپ ہیلپنگ آؤٹ ایوری وومن. مطلب ہماری کوشش ہونی چاہیے کہ ہم اس انفارمیشن کے اس باکس کو اسپریڈ آؤٹ کریں ٹو ایوری وومن وی نو, ایوری گرل وی نو, تاکہ یو نو دے کین ٹاک اباؤٹ اٹ, دے لرن دیٹ وی کین ٹاک اباؤٹ اٹ. وائی وی آر ہیئر ٹاکنگ اباؤٹ آل دیز ایشوز لائف, بیکاز وی وانٹ پیپل ٹو ٹاک اباؤٹ اٹ, تاکہ وہ اپنا خیال رکھیں, تاکہ وہ ایک نارمل زندگی گزار سکیں, تاکہ کوئی پریشانی, کوئی بیماری, کوئی درد, کوئی تکلیف, کوئی اوپر نیچے, یہ سب اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے. اس کی وجہ سے ہمیں اپنی زندگی کو روک نہیں لینا چاہیے. تو آپ اس کو اسپریڈ آؤٹ کریں, اپنے کوشچنس جو ہے وہ ہم سے پوچھتے رہیں. وی ول یو نو کیپ گیونگ یو دا آنسرس, کیونکہ مرہم کا اور ڈاکٹر رخسانہ کا ہم سب کا آبجیکٹیو ایک ہے کہ لوگوں کو اویئرنیس دی جائے کہ وہ ایک صحت مند اور خوبصورت بہترین زندگی گزار سکیں. سو تھینک یو ویری مچ. اگر آپ لوگ ڈاکٹر صاحبہ سے اپوائنٹمنٹ بک کرانا چاہیں تو میں نے کامنٹس میں فون نمبر شیئر کر دیا, آپ وہاں سے کرا سکتے ہیں. کسی بھی اور ڈاکٹر سے کسی بھی شہر میں آپ کو کسی طرح کی کوئی ہیلپ چاہیے تو یو کین گو ٹو www.marham.pk اور آپ وہاں پر آن لائن کوشچنس بھی پوچھ سکتے ہیں. آپ ڈاکٹر بھی کے بارے میں بھی معلومات لے سکتے ہیں. جو بھی ہمارے سے ممکن بن سکا ہم آپ کی جو ہیلپ کر سکیں گے ہم کرتے رہیں گے. آپ کا اس لائیو سیشن کے بارے میں جو فیڈ بیک ہے وہ کامنٹس میں ہمارے ساتھ شیئر کریں. جو ہم امپروومنٹ, جو ہم جن مزید ٹاپکس کے بارے میں ہم بات کر سکیں گے, وی ول کیپ ڈوئنگ اٹ ان شاء اللہ تعالیٰ. اور یو نو ہیو اے گریٹ لائف. تھینک یو سو مچ, تھینک یو سو مچ ڈاکٹر رخسانہ. آپ کراچی سے آئیں, اٹس اے بگ ڈیل, بگ بگ ڈیل. سو تھینک یو سو مچ. ہاں اوکے سر, ایوری ون, اللہ حافظ.